अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरत अलहम्द को ख़त्म किया और अल्लाह के एहसान है कि हम अब सूरत बकरा का आगाज़ कर रहे हैं। और सूरत बकरा के आगाज़ में मैं आपको ये बता दूं कि ये मदनी सूरत है। बाज़ दफ़ा हम लोग ये सोचते हैं कि कुरान जैसे जो नुज़ूल के हिसाब से था वैसे नहीं है, तो ये ऐसे कैसे कि मदीना में तो 13 साल के बाद ये सूरत नाजिल हुई थी। लेकिन जब जब आप इसकी डिटेल पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आप तफसीर को जानेंगे तो आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह सुब्हान तआला ने ये सूरत पहले क्यों रखी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने सूरत फातिहा पढ़ी और हमें पता चला कि वो पहले क्यों था, कि पहले हमने ये दुआ मांगनी थी कि या रब्बुल आलमीन हमें हदायत का रास्ता दिखा, और फिर अल्लाह सुब्हान तआला अब हमें हदायत का रास्ता दिखा रहे हैं। और इस रास्ते में अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं, हमारे पास क्या गाइडेंस है। तो आइए देखते हैं कि जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम जो है ये हरूफ मुक़त्तात हैं और इनका कोई मानी जो है वो अल्लाह सुब्हान तआला ने नहीं बताया, इसलिए हम भी इसको ऐसे ही रखेंगे। सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ नहीं है, बल्कि कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ने पे 10 नेकियां हैं। और अलिफ लाम मीम जैसे अलिफ पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, लाम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, मीम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं। तो सुभान अल्लाह, कुरान का देखिए ये तो इतनी बड़ा, आप जब जब भी पढ़ते हैं एक एक लफ्ज़ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती हैं। सूरत बकरा के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सूरत बकरा और सूरत अल इमरान ये दोनों सूरतें जो हैं वो बादलों के साए की तरह हमारे ऊपर होंगी। जो लोग इसको पढ़ते हैं ना, उस वक़्त आप सोचें ज़रा उस वक़्त क्या आलम होगा। और ये दोनों सूरतें एक बादल के साए की तरह हमारे छत के सर के ऊपर रहेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा कहते हैं कि ये सूरतें, दोनों सूरतें जो है ना, ये अपने पढ़ने वाले के हक़ में अल्लाह सुब्हान तआला से लड़ाई करेंगी कि ये हमें पढ़ती थे, अल्लाह ताला आप इन्हें बख्श दें। कितनी बड़ी बात है। और इसके जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है उस घर में कहते हैं कि जादू का असर भी नहीं होता। और ये हदीस है बुखारी की, अगर आप इसको खुद से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी फजीलत है इसके अंदर। अब जालिका कहते हैं ये अल किताब वो किताब है, ला नहीं रैबा शक फी ही, इसमें हुदन हदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकी के लिए। अब हमने जब अल्लाह से हदायत मांगी तो अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि भाई अब ये किताब है, ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है, ला रैबा फी। सबसे पहले तो ये देख लो कि तुम्हें शक नहीं होना चाहिए। रैब ऐसे शक को कहते हैं जो कहते हैं ना कि बाल बराबर शक भी, क्योंकि शक के लिए बहुत से लफ्ज़ है अरबी में और भी। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला ने ख़ास तौर पे जो रैब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इसका बिल्कुल आप वो देखें जैसे संगे मरमर है ना वाइट कलर का, उसके बारीक सी भी लाइन होती है ना, तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि वो भी शक नहीं तुम्हें होना चाहिए। ये किताब जो है ये अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से नाजिल की गई है और इसमें हदायत है, लेकिन किसके लिए है कि मुत्तकियों के लिए है। अब देखें इतनी बड़ी बात है कि अच्छा जी हम किताब पढ़ रहे हैं तो हमें कैसे पता चले कि हम मुत्तकी हैं। अगर हम मुत्तकी की उसमें लाइन में नहीं आते तो इसमें तो हमारे लिए हदायत ही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमें साथ ही अल्लाह सुब्हान तआला कह देते हैं कि मुत्तकी कौन लोग हैं, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं और ईमान लाएंगे। ये दोनों से आते हैं, ये मुदारे है, फेल मुदारे है, बिल गायब, गायब पर। गायब क्या है, अल्लाह पे यकीन रखना, दोज़ख पे यकीन रखना, जन्नत पे यकीन रखना, फरिश्तों पे यकीन रखना, वो सारी नुज़ूल वही पे यकीन रखना, वो सारी चीज़ें जो हमारी आँख से ओझल हैं और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन सब पे यकीन रखना। व युकीमून अस्सलात, और वो कायम करते हैं, व युकीमून अस्सलात, और वो नमाज़ों को कायम करते हैं। देखिए नमाज अगर नहीं है ना तो आप ये देख लें कि आप मुत्तकियों में भी नहीं हम शामिल होते। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो रिस्क दिया, रज़क़ना ना होता है हमने, जो दिया हमने रिस्क, युनफ़िकून उसमें से खर्च करते हैं। हम क्या करते हैं कि रिस्क मेरा है, मैंने मेहनत की है, वो देखो मुझसे मांग रहा है ऐसे जैसे उसने उसके पैसे हैं ये वाले। और अल्लाह सुब्हान तआला क्या कह रहे हैं कि जो रिस्क मैंने तुमको दिया, युनफ़िकून उसमें से वो खर्च करते हैं। वल्लज़ीना, और वो लोग जो युमिनूना
ईमान लाते हैं बिमा उनजिला, जो नाजिल किया गया अलैका, तेरी तरफ। किसकी तरफ? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। ये का की ज़मीर उनकी तरफ है। और नाजिल क्या किया गया था? कुरान पाक। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि जो लोग यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं और अमल करते हैं उस पर जो तेरी तरफ नाजिल किया गया, वमा उनजिला मिन कब्लिका, और उस पर भी जो उससे पहले, जैसे तौरा है, ज़बूर है, अंजीर है, जो भी सहीफ़े थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे, उन पे भी, व बिल आखिराती हम युकिनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। ठीक है, ये सारे वो लोग हैं। आप देखिए ये अल्लाह ताला ने गिन गिन के बता दिया कि मुत्तकी लोग कौन हैं। हम अक्सर कहते हैं, हम पढ़ते हैं जी मुत्तकी जन्नत में जाएंगे, मुत्तकियों की ये बात। अभी कौन मुत्तकी हैं? अल्लाह ताला ने कुरान खोला है, आपने पहला पेज खोला है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दिया देखो ये चीज़ें तुम्हें करनी पड़ेंगी तो तुम मुत्तकियों के दायरे में आ जाते हो। और आगे फरमाते हैं उलाइका, यही लोग हैं अला हुदम मिन रब्बिहिम, जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं। पहले कौन है? हमने करना है ना, हमने असबाब करने हैं, और हदायत फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से है कि वही लोग हैं जो हदायत पे हैं मिन रब्बिहिम, अपने परवरदिगार की तरफ से, व उलाइका, और वही ये लोग हैं हुमुल मुफलिहून, जो कामयाब हो जाएंगे। ये 5 आयात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुत्तकियों का पूरी डिटेल बता दी कि जो लोग इस बात पे यकीन रखते हैं ना कि अल्लाह ताला, अब जो क़यामत पे यकीन रखते हैं, कुरान पे यकीन रखते हैं, और जो यकीन रखते हैं नमाज पढ़ते हैं, और जो अल्लाह ताला ने किताब नाजिल की और जो इससे पहले सहीफ़े थे उन पे यकीन रखते हैं, जो खर्च करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की राह पे, अल्लाह ताला कहते हैं वो कामयाब हो जाएंगे। और ये 5 आयात के बाद अल्लाह ताला ने फिर उसके बाद 2 आयात की बात करते हैं कि इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, उन पर, अअन्ज़रतहुम, कि तू उनको डराए, अन लम तुनज़िरहुम, या तू उनको ना डराए, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तम अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी उनके दिलों पर, व अला समीहिम, और उनकी कानों पर, व अला अबसारिहिम, और उनकी आँखों पर गिशावा, पर्दा है, व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब देखिए ये हमने 7 आयतें अभी पढ़ी हैं। 7 आयात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला पहली 5 आयात में मुत्तकियों की बात करते हैं कि देखें आप अगर मुत्तकी है ना तो ये क्वालिटीज़ आप में होनी चाहिए। और उसके बाद सिर्फ 2 आयात में अल्लाह ताला काफिर की बात करते हैं कि जो इनकार करने वाले हैं ना उनको तो साइड पे कर दो ना, वो तो अज़ाब अज़ीम के अंदर आ जाते हैं। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके बाद जो कहते हैं कि अब आप शुरू से, अब ये थोड़ा सा आप अपने माइंड में बैठा लें कि अब हम कुरान जब शुरू कर रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें हमें 4 ग्रोहों के बारे में बता रहे हैं। नंबर 1 मुत्तकी हैं, नंबर 2 काफिर हैं, नंबर 3 मुनाफिक हैं, और नंबर 4 फासिक हैं। ये पूरे कुरान में आप इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। जब आपको इन ग्रोहों का पता चल जाएगा ना कि ये कौन लोग हैं, तो आसानी से हम अपने आप को जज कर सकते हैं कि हम कहाँ पे खड़े होते हैं। देखिए ये आयात पढ़ते हुए ना ये नहीं हमने सोचना कि ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ दोस्त में है, ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ लोगों में है, ये तो उसमें है, ये उसमें नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे जो डिटेल हमको बता रहे हैं लोगों की, उनकी इक़साम की डिटेल बता रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसे जैसे आपने बच्चों के ब्लॉक्स देखे हैं ना, कभी राउंड होता है, स्क्वायर होता है, ट्रायंगल होता है, तो फिर हमने वो चीज़, जैसे ट्रायंगल है तो वो ट्रायंगल में जाके बैठती है, जो राउंड है वो राउंड में जाके बैठेगी। अगर हम राउंड को ट्रायंगल में डालेंगे वो नहीं बैठेगी। ये बिल्कुल आप सोचिए ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 4 ब्लॉक्स हमको दे दिए हैं, और उसके अंदर हम कहाँ पे खुद फिट होते हैं, ना कि दूसरे लोग। हम दूसरे को जज नहीं हैं, हमने देखना है कि क्या ये मुत्तकियों का। अब अल्लाह ताला ने शुरू में बता दिया जी ये ग्रोह कामयाब है, ये ग्रोह जो है ये तो काफिर है, ये अज़ाब अज़ीम में है, इनके बारे में बात ना करो। आगे फिर अल्लाह ताला ने पूरी 13 आयात जो है ना वो मुनाफिकीन के बारे में दे दी है कि मुनाफिक जो लोग हैं वो कौन लोग हैं। आप इन सारी जो डिटेल आएगी आपने देखना है कि ये कहीं मेरे अंदर तो वो चीज़ नहीं है।
اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فاسق کی بات کرتے ہیں کہ فاسق کون ہے. آپ کو میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں تاکہ جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے تو آپ کا مائنڈ کلیئر ہوگا کہ ہم کہاں تک پڑھ رہے ہیں. کہ منافق وہ لوگ ہیں جو مسلمان، کیونکہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہم سوچتے ہیں اچھا یہ بات تو یہود کی ہے، یہ بات نصارہ کی ہے، یہ کافر کی ہے، یہ منافق کی ہے. اب وہ میرے بارے میں تو بس یہ والی آیت ہے کہ بس ٹھیک ہے جو مسلمان ہیں نا وہ تو جنت میں چلے جائیں گے. تو میں اتنی لمبی سورت بقرہ میں اتنی یہودیوں کے بارے میں باتیں مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی میں نے کیا پڑھنا ہے. اب دیکھیں ایک ایک آیت جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ علم کا خزانہ لیے ہوئے ہے. ہر آیت، جیسے علامہ اقبال کو ان کے فادر کہا کرتے تھے کہ تم ایسے قرآن پڑھو جیسے تمہارے اوپر نازل ہو رہا ہے. ہم بھی اسی طرح سے ایک ایک آیت کو سمجھیں گے جیسے یہ میرے رب نے مجھے کہا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے بتا رہے ہیں کہ تم دیکھو کہ تم کس میں فٹ آ رہی ہو. اگر پہلی والی کوالٹیز ہیں تو الحمدللہ آپ کو مبارک ہو، آپ کامیابوں میں ہے. لیکن اللہ نہ کرے یہ دوسری جو دو آ جاتی ہیں تو دیکھیں اللہ وہ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے. وہ تو ڈریں گے، آپ ان کو جو مرضی کہ وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی، ہمیں نہیں پتہ لگ رہا آپ کیا کہہ رہے ہیں، نہیں ٹھیک ہے میں جو بھی کر رہی ہوں میں ٹھیک کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خاتم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے مہر لگا دی. اب دیکھیے یہاں پہ ہوتا ہے کہ چلو جی وہ کافر ہیں تو اللہ نے ان پہ مہر لگا دیا تو اب وہ کیا کریں. ایسا نہیں ہے. پہلے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ پہلے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سن ہی نہیں رہے. آپ ان کو ڈرائیں، آپ ان کو کچھ بھی کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ تھا، اللہ کا علم ہے. جیسے تقدیر کے بارے میں ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لکھ دی. تقدیر جو ہے اللہ کا حکم نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے. اللہ تعالیٰ کو اپنے علم کی بنا پہ یہ پتہ تھا کہ اس بندے نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. لیکن اس کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دعا دے دی کہ جب دعا کرتے ہیں نا ہم لوگ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز ہمارے راستے سے وہ خراب والی چیزیں ہٹا دیتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ تو ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے، یہ اس حد تک خرابی میں آ چکے ہوئے ہیں کہ ان کو کوئی تمہاری بات کا اثر نہیں ہونا. ان کی آنکھوں پہ بھی پردہ آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہ وہ اس کو ان ذلتوں میں رہنے دیتے ہیں جس میں وہ رہنا چاہتے ہیں. دیکھیں پھر آپ وہ دیکھیں کہ لا اکراہ فی الدین، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. ہم زبردستی کسی کو نہیں مسلمان گھسیٹ کے بنا سکتے، لیکن جب دین کے اندر آ جاتے ہو نا تو پھر تو حدیں لگ جاتی ہیں. پھر وہ کیا ہے جو اگر چوری کرو تو ہاتھ کٹ جائے، اگر آپ غلط کام کرتے ہو تو کوڑے لگتے ہیں، وہ پھر کیا ہے سارا. وہ دین کے اندر آنے کے بعد آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ لا اکراہ فی الدین. یہ پہلے کی بات ہے. اور یہاں اللہ تعالیٰ اسی لیے بتا رہے ہیں کہ جو کافر ہے ان کے لیے برابر ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو تو چھوڑ دو. لیکن جب آپ دین میں آ جاتے ہیں نا تو پھر آپ ایسے نہیں کر سکتے ہیں. یو ہیو ٹو فالو وٹ ایور اللہ سبحانہ تعالیٰ ٹولڈ یو. اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ واپس آتے ہیں، کہیں مت جائیے گا. اب دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم بات کر رہے تھے کافر کے بارے میں، کہ انکار کرنے والوں کے بارے میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. اب تیسرے گروہ کی اللہ یہاں پہ بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے مَن یَقُولُ آمَنَّا، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم ایمان لائے. اب دیکھیے ان کی جرأت دیکھیے کہ کہتے ہیں، کس کو کہہ رہے ہیں؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں ہم ایمان لائے باللہ، اللہ پر، وبالیوم الاخر. وہ باتیں جو متقیوں کی تھی نا، وہ کہتے ہیں ہم آخرت پر بھی یقین لائے اور ہم اللہ پر بھی. وما ہم بمومنین، اور حالانکہ وہ ایمان نہیں لائے ہیں. یہاں پہ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ کس طرح سے منہ سے تو انہوں نے بھی کہا، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم ایمان لائے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم مسلمان ہیں. اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن وہ ایمان نہیں لے کے آئے ہیں، کیونکہ ان کے ارادے بھی نہیں ہیں اور ان کے عمل نہیں ہے. یہ بہت خطرے کی بات ہے. اب ان پوری اب آگے جو 13 آیات آ رہی ہیں نا، اس میں آپ نے یہ دیکھنا کہ یہ وہ مسلمان ہیں جن کا عمل ان کے قول سے فرق ہے، اور یہ منافقین ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ منافق جو ہے نا وہ دوزخ کے آخری درجے جس کو درک کہتے ہیں وہ اس کے اندر ہوں گے. اور اس میں سے ساری مثال جتنی بھی اگزامپلز آئیں گے نا، آپ نے بس غور کرنا ہے، آپ نے سوچنا ہے کہ کہیں ان میں سے اللہ نہ کرے کوئی ایک مثال بھی ایسی نہ ہو جو میرے اندر ہو، کہ میرا عمل میرے قول سے فرق ہو جائے. اب دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ہم بیٹھتے ہیں جب بھی بات کرتے ہیں اتنی بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا، اب بحث کرنے لگو تو ایسے لگتا ہے کہ دن سے رات لگا دو.
آپ سے اچھا کوئی بات ہی کرنے والا نہیں ہے. علم کا تو خزانہ ہے نا ہم لوگوں کے پاس, لیکن پھر جب ہم ریگولر زندگیوں میں دیکھتے ہیں تو ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ او مائی گاڈ اتنی بڑی بڑی بات کرنے والے پھر آخر ریگولر زندگیوں میں کیا عمل کر رہے ہیں. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وارن کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے وبالآخراتی وما ہم بمؤمنین, اور وہ ایمان نہیں لے کے آئے ہیں. یخادعون اللہ, وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو, والذین آمنوا, اور ان لوگوں کو جو ایمان لے کے آئے. دیکھیے جیسے فار ایگزامپل ہم کسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو بہت ہمیں پتہ ہے کہ ریلیجیس ہیں, تو ہم ان کے سامنے ایکٹ کریں کہ ہم بھی بڑے اچھے ہیں, ان کے سامنے ہم کوئی ایسی حرکت نہ کریں, اور یہ دھوکہ دینا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ تو دیتے ہیں, وہ ایمان والوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں جو ان کے سامنے وَمَا يَخْدَعُونَ, اور وہ نہیں دھوکہ دیتے إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, وہ اپنے نفسوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. وہ کیسے دھوکہ دے رہے ہیں اپنے آپ کو کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم بچ جائیں گے, ہمیں کچھ نہیں ہونا, ان کے سامنے ہم اگر اچھا اپنے آپ کو ظاہر کریں گے تو ہماری عزت ہو جائے گی, لوگ سمجھیں گے کہ ہم بڑے اللہ والے ہیں, ہم بڑے نیک لوگ ہیں. بیسیکلی پرابلم کیا ہوتی ہے, تعریف کرانے کا ہوتا ہے نا, اپنے آپ کو منوانے کا ہوتا ہے. سوسائٹی میں ہم نے اپنے آپ کو جب منوانا ہوتا ہے تو یہی ہوتا ہے نا کہ ہماری ایک عزت ہوتی ہے کہ بھئی وہ بہت نیک ہے, وہ بڑا عزت والا بندہ ہے. تو اس کی خاطر جب ہم جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کھول کے بیان کر رہے ہیں کہ یہ مسلمانوں کی آیات ہیں ساری, کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ عقل نہیں رکھتے, شعور ہی نہیں رکھتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں یہ عقل میں کہ یہ کیا کر رہے ہیں, وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں یہ ملا بیوقوف, یہ اونچی پینٹیں کر کے بیوقوف, یہ دیکھو حجاب لے کے بیوقوف, یہ اس طرح سے. اگر اللہ نہ کرے, سب کے بارے میں نہیں بات کر رہی ہوں میں, یہ عام بات کر رہی ہوں کہ جب ذہن میں ایسے دیکھ کے خیال آتا ہے نا کہ کسی کو کہ یہ دیکھو ان کی تو کوئی زندگی نہیں ہے, اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں کے اندر ہی مرض ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ ظاہر کر رہے, ان کے اندر ہی خرابی ہے. فزادہم اللہ مرضا, اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم, اور ان کے لیے علیم کہتے ہیں دردناک عذاب کو. اب دیکھیے کہ جن کے دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے نا بیماری ہے, تو وہ کیا ہے کہ دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ ہمارے کچھ اور آ جاتا ہے. اس میں ساری جو بھی آپ منافق کی نشانیاں پڑھیں گے نا, یو ول بی شاکڈ کہ بالکل اسی طرح سے کہ ہمارے اندر کچھ ہے, ہمارے باہر کچھ ہے. ہم ظاہر ہم لوگ اپنے جیسے لوگوں میں, جیسے فار ایگزامپل جاتے ہیں جن میں ہمیں لگتا ہے کہ دنیا داری زیادہ ہے, ہم اس طرح کے ہو جاتے ہیں. جب ہم دین والے لوگوں میں جاتے ہیں ہم ویسے ہو جاتے ہیں, نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں, ہم درمیان کا راستہ پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں. اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں عذاب بما کانوا یکذبون, کہ اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. اب دیکھیے جھوٹ کا کتنی, ہم اپنی ریگولر زندگیوں میں دیکھیں کہ ہم کس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں میں فون آتا ہے, بچے کو کہتے ہیں کہہ دو بیٹا وہاں گھر پہ نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس یہ چیز ہے, آپ کہتے ہو نہیں میرے پاس یہ چیز نہیں ہے. انکانشیسلی, ایسا بھی نہیں, ایسے ہی بس عادت ہو جاتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. دیکھیں یہ باتیں جو ہیں یہ الارم ہیں, ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کہاں پہ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. ابھی بھی موقع ہے نا, اب جب زندگی ہے تو الحمدللہ موقع بھی ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کا بھی موقع دیا ہوا ہے. The moment you realize کہ oh my God یہ عادت تو میرے میں ہے, یہ تو میں کر رہی ہوں, آپ استغفار کر لو اور آپ کو اللہ میاں اس کے بعد نہیں کروں گی, اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. نہ صرف معاف کرتے ہیں, دیکھیں مجھے اتنی خوبصورت یہ بات لگتی ہے کہ آپ ایک کمرے میں بیٹھے 2 رکعت نماز نفل پڑھ رہے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کر رہے ہیں, تو عرش والے فرشتے آپ کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں. اتنا خوبصورت ہمارا مذہب ہے. اور اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب کہا جاتا ہے انہیں لا تفسدوا فی الارض, کہ نہ فساد کرو زمین میں, قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون, کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں.
जब उनसे कहा जाता है ना कि देखो ऐसी हरकतें ना करो, दुनिया में फसाद होता है, अगर तुम बेहयाई के काम करोगे तो देखो फिर दूसरे भी तुम्हें फॉलो करेंगे, लोगों के घरों में तकलीफ होएगी, इस तरह से दुनिया में फहाशी फैलेगी, मत करो ऐसी चीज़ें, तुम झूठ बोलोगे, किसी पे जुल्म करोगे, उनके घरों में प्रॉब्लम होगी, तुम किसी के पैसे खा जाओगे तो देखो कितना जुल्म करोगे दूसरे के ऊपर। छोटी छोटी बातें, तुम बिजनेस करते हो उसमें डील में अगर तुम ऐसे करते हो, नाप तोल में कमी करते हो, हर चीज़ में आप देखें छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ तक कह दो तो वो क्या कहते हैं, नहीं नहीं। अगर आप एग्जाम्पल आप ले कि अगर आपको आप किसी दोस्त से पूछते हो कि देखो ये तुमने ये बात क्यों कही थी उधर, ये तुम्हें नहीं कहनी चाहिए थी, मैंने ऐसे नहीं ये बात कही थी, वो क्या कहती, नहीं नहीं मेरा मकसद ये नहीं था, मैं तो इसलिए कर रही थी कि वो तुम्हारे बारे में ऐसी बात कर रही थी। घुमा फिरा के बात कर देना। और कई दफ़ा होता है कि आपको आके बता रहे होते हैं कि तुम्हें पता है मैं फ़लाँ पार्टी में बैठी हुई थी, वहाँ पे तुम्हारे बारे में फ़लाँ ने ये कहा, क्या मकसद था कहने का। आपको पता है अगर कभी ऐसा हो ना कि कभी आपको कोई ऐसी बात बता रहा हो तो एक सेकंड के लिए सोच लें कि ये वो आपकी हक में बात नहीं कर रही है, या वो आपकी दोस्त इसलिए नहीं आपको बता रही कि उसके अंदर दर्द था, क्योंकि वो खुद नहीं कह सकती ऐसी बात तो वो दूसरों के नाम लगा के आपको बताना चाहती है, उसको पता है कि इस बात से आपको तकलीफ होगी। तरीका तो ये था कि जहाँ पे बात सुनी थी वहीं उनको रोक देती कि आप ऐसी बात ना करें, क्योंकि वो इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है, वो अपने आप की सफाई नहीं पेश कर सकती हैं। क्यों अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाते हो जब आप चुगली लगाते हो, राइट? क्योंकि इसलिए कि जब बंदा मर गया ना उसके ऊपर उसमें जान ही नहीं है, अब उसका गोश्त खाओ, उसको तो पता भी नहीं है कि आप उसका गोश्त खा रहे हो फॉर एग्जांपल। तो बिल्कुल इसी तरह से है कि जो वहाँ पे मौजूद नहीं है तुम उसका गोश्त ही तो खा रहे हो, तुम और क्या कर रहे हो। तुम्हारे दोस्त, अगर तुम्हारे घर वाले, तुम्हारे खामन, तुम्हारे कोई भी रिश्तेदारों में से ले ले, तुम्हारी नंद है, सास है, कोई भी जो उधर मौजूद नहीं है, आप उनके लिए बात कर रहे हो ना, आप मुर्दा का गोश्त ही खा रहे हो। वो तो अपनी सफाई में उस वक्त नहीं बयान कर सकेगी कुछ भी, आपका जो दिल चाहेगा आप उसकी इज्जतें उतार के फेंक दो, वो बेचारे कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये इतनी बड़ी बात है। और हम कहते हैं कि जब पार्टी में, अच्छा अब हम ये बात ना करें तो फिर पार्टी में क्या करें, हम बात ही क्या करें, फिर हमने किसी ना किसी के बारे में तो बात करनी है ना, हमें अच्छी बातें ही करना भूल गई हैं। तो फसाद करना, वो कहते हैं नहीं नहीं हम फसाद नहीं करेंगे, तो हम ऐसे ही बात कर रहे हैं ना, हमने तो वैसे ही बात की थी, वहाँ से सुना था कह दिया, वहाँ से सुना था कह दिया। अल्लाह अकबर। आप कुरान को आगे पढ़ते जाएंगे ना, आपको इतना मज़ा आएगा, आप कहेंगे ओ माय गॉड, किस तरह से ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला जैसे कपड़े नहीं धोता, जैसे एक एक सफ़ेद कपड़े के ऊपर आप सोचिए छोटे छोटे निशान है, एक एक आयत जो है ना वो आपका एक एक निशान धोती जाएगी और दिल बिल्कुल शीशे की तरह पाक साफ और बिल्कुल शफाफ हमारे दिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। हमने ये सारी आयत पढ़ने के बाद ना सिर्फ ये है कि मुहासबा, अपना मुहासबा कि मैं यहाँ पे कहाँ खड़ी हूँ, क्या मैं तो नहीं झूठ बोलती हूँ, क्या मैं तो किसी के पीछे उसकी बात नहीं करती हूँ, क्या जो मेरे पे अल्लाह ताला ने मेरे पे हुक्म है अल्लाह सुब्हानहू ताला के, मैं उनकी नाफरमानी तो नहीं करती हूँ। ये सिर्फ मुहासबे के लिए है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं वाइज़ा कीला लहुम ला तुफसिदू फिल अर्द, कौलू कहते हैं वो अभी हमने ये आयत कर ली है। और इसके बाद है कि अल्लाह खबरदार अन्नहुम हुमुल मुफसिदूना वलाकिन ला यशुरून, कि खबरदार अन्नहुम बेशक वो, हम वही तो हैं। आप देखिए इसमें कितनी शिद्दत है कि पहले अल्लाह ताला कहते हैं, अला कहते हैं, खबरदार कहते हैं, फिर उसके बाद कहते हैं इन्नहुम बेशक वो, फिर वो वापस हम लेके आए हैं, बेशक वही तो हैं ला अल मुफसिदूना, वो फसाद करने वाले, वलाकिन ला यशुरून, लेकिन वो शऊर नहीं रखते, वो उनको पता ही नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, वो जानना ही नहीं चाहते ना, उनके रास्ते ही ठीक नहीं हैं, वो दुआ ही नहीं करते अल्लाह सुब्हानहू ताला से। दुआ करेंगे अल्लाह ताला सुनेगा ना उनकी दुआ, वो शऊर ही नहीं रख रहे। अब फिर कहते हैं वाइज़ा कीला लहुम आमनू, और जब उनसे कहा जाता है ईमान लो, कमा आमन अन्नासु, जैसे ये लोग ईमान लाए। जैसे हम बात करते हैं ना, देखिए आप कहते हैं कि देखो ये गलत बात है, तुम ऐसे नहीं बात करो, देखो ऐसे गलत बात है, वो उस वक़्त तुमने सुना था ना, उन्होंने ये बात कही थी कि ऐसे तुम्हें भी ईमान लाना चाहिए, जैसे वो कहते देखो वो कितना अच्छा मुसलमान है, ऐसे ही हमें भी फॉलो करना चाहिए। तो वो आगे से क्या कहते हैं, कौलू कहते हैं अनुमिनु,
क्या हम ईमान लाएं, कमा जैसा कि आमना ईमान लाए अस्सुफहाउ, बेवकूफ़ लोग। अस्सुफहाउ कहते हैं बेवकूफ़ों को। अला खबरदार, इन्नहुम बेशक वो, हम वही तो हैं, अस्सुफहा बेवकूफ़, वलाकिन ला यालमून लेकिन वो नहीं जानते। अब देखें कितनी दफ़ा ये होता है। अगर मैं आपको एग्जांपल एक इस तरह से देती हूँ कि अगर कभी किसी की बात होती है ना, अगर हम किसी को देखते हैं, जैसे इस्लाम में क्या है, सुन्ना में है ना कि आदमियों के पौंचे ऊंचे होते हैं, औरतों के पौंचे जो हैं वो पाँव तक होते हैं। तो अगर हम किसी आदमी को देखते हैं कि उसने पैंट थोड़ी ऊंची पहनी है, तो क्योंकि हमने देखा नहीं है ना कभी, हमारा कल्चर भी बदल गया है। प्रॉब्लम तो ये ना कि फैशन के मारे हमने सब कुछ बदल दिया है। अगर हम किसी को देखते हैं उसने ऊंचे पौंचे करके पैंट पहनी है, तो एकदम से दिमाग में आता है कि बेवकूफ़ सा लग रहा है, राइट। और अगर तो अब देखिए आदमियों के पौंचे ऊंचे अगर होते हैं तो हमें बेवकूफ़ से लगते हैं। औरतें जो हैं अगर वो ऊंचे से ऊंचे पौंचे कर ले, वो फैशन आ जाता है, वो हमें ठीक लगता है। जबकि औरतों को हुक्म है कि उन्होंने अपने पौंचे, अपने टखने जो है वो अपने कवर रखने। अल्लाह अकबर। इंशाल्लाह हम बात करते रहेंगे। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी। हम बात कर रहे थे आयत नंबर 13 पे कि जब वो उनसे कहा जाता है ईमान ले के आओ, तो वो कहते हैं कि ऐसा ईमान लाए जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाएं, ऐसा फैशन करें जैसे ये बेवकूफ़ लोग फैशन करते हैं, ऐसी हरकतें करें, ऐसे घरों में बैठ जाए, ऐसे पर्दे में रह जाएं जैसे ये बेवकूफ़ लोग रहते हैं। सोचने की बात है। अल्लाह अकबर। और जब उनसे कहा जाता है वाइज़ा, आयत नंबर 14 में है, वाइज़ा लक़ाऊ, और जब वो मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों से जो ईमान लाए, क़ौलू कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए, वाइज़ा ख़लाऊ, और जब वो अकेले होते हैं, इला शयातीनिहिम, अपनी तरह के शयातीनों में, क़ौलू कहते हैं इन्ना माकुम, कि हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, बेशक हम तो उनका मजाक उड़ा रहे थे। देखिए कितने, ऐसे नहीं लगता कि अल्लाह ताला अंदर घुस के हमारी एक एक चीज़ जैसे ब्लैक एंड वाइट शीशे में नज़र आ रही होती है कि ये हरकतें इंसान कर सकता है, इस लेवल तक जा सकता है। लेकिन देखिए जब मैं हम लफ्ज़ बोलती हूँ ना या आप बोलती हूँ, इसका प्लीज़ ये मतलब मत लीजिएगा कि मैं आप या इस तरह से बात कर रही हूँ। मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें इंसानों को ये चीज़ बता रहे हैं, तो हमें ये देखना है कि ये इनमें से कौन सी बीमारी हमारे अंदर है जिसको हमें दूर करना है। कि जब वो जाते हैं, जब वो अपनी तरह के लोगों से मिलते हैं ना, तो फिर उनको ये लगता है, वो जाके कहते हैं वो तो ऐसे ही मैं बस बैठी हुई थी, उनके साथ बात कर रही थी, ऐसे उसका दिल खुश कर रही थी। अब देखो ना, वहाँ पे भी तो बैठना होता है ना। और आगे आप खुद ही सोच लें, आप बहुत समझदार है, आपको ये सारी आयतों का जब खुल के आप जब सोचेंगे तो आपको सब इसका मीनिंग्स पता चल जाएगा। अल्लाह यस्तहज़ियो, अल्लाह मजाक उड़ाते, बिहिम उनके साथ, वयुमुद्दुहुम ढील दे रहा है, फी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, यामहून और वो भटक रहे हैं। अब देखिए हम देखते हैं ना किसी को, हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने तो इतना नवाजा हुआ है, देखे जी उनके तो कारोबार भी तरक्की कर रहे, उनके तो ये भी औलादें भी देखे, और उनका ये भी देखे, उनका वो भी देखे। अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि वयुमुद्दुहुम, अल्लाह ताला उनको ढील देता है कि देखो करके कहाँ तक पहुँचोगे, जाओगे किधर। और ये जो मुद्दू है ना, इसके बारे में जब हम पढ़ रहे थे, हमारी सासा जी ने बड़ी खूबसूरत बात बताई कि जब ढील मिलती है ना इंसान को, तो इंसान ये सोचता है कि मैं सही कर रहा हूँ ना, आखिर ठीक ही कर रहा हूँ, तो मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना नवाज रहे हैं। तो हमें गौर करना है कि अगर हमें ढील मिल रही है और हम वो काम कर रहे हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात के अगेंस्ट हैं, राइट, ये गौर से सुनिए कि अगर हमें अल्लाह की रहमतें हैं, हम पे अल्लाह की बारिशें हैं, उसके बावजूद अल्लाह ताला हम वो हरकतें कर रहे हैं जो अल्लाह ताला ने मना की हुई हैं, जिससे अल्लाह ताला का गज़ब है, जो दौलीन में आ जाते हैं। तो आप ये देख लिए कि ये यमुद्दुहुम हैं हम, फिर ये अल्लाह ताला ढील दे रहा है। और अल्लाह ताला कह रहा है वो अपनी तुग़यानी में, अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। उलाइका, यही वो लोग हैं, अल्लज़ीना जिन्होंने इश्तरो ख़रीद ली, अद्दलालता गुमराही को, बिलहुदा हदायत के बदले में। आप खुद देख लीजिए कि हदायत के बदले में गुमराही किसने खरीदी है।
اور اس پہ ہمیں مان بھی ہوتا ہے کہ بھئی اس کو تو ماشاءاللہ ہمارے تو فنکشن ہی اتنے زیادہ بڑے ہوتے ہیں, ہمارے تو ایک مہندی ایک بچے کی شادی ہوتی ہے 10 مہندیاں ہوتی ہیں, 10 دفعہ ہم ناچتے ہیں نچاتے ہیں. اور یہ لفظ بڑے مشکل ہیں کہنے میں. آپ بلیو کریں جب تک میں پریکٹسنگ مسلمان نہیں ہوئی تھی یہ باتیں مجھے بھی نہیں سمجھ آتی تھی. اس لیے اگر آج آپ کو تھوڑی سی مشکل لگے گی یا تھوڑی سخت لگیں گی نا, لیکن آپ صرف تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو بٹھا کے سوچئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے. اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے. صحابیات نے کیا کیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں تھیں ان کا کردار کیا تھا. آج ہم مسلمان ہیں نا, ہم فالو تو انہی کو کر رہے ہیں نا, دین تو وہی ہے ہمارے پاس نا, کوئی نیا دین تو آیا نہیں ہے. تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں, اس کی اجازت کتنی ہے اور کتنی نہیں ہے. مجھے تو یہ لفظ بولتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. آج ہم نے اپنے مطابق اسلام کو بنا لیا ہے. ہم پہلے یہ آنیسٹلی میں سوچتی تھی کہ میں بہت بعد میں یہ بات کروں گی تاکہ لوگوں کی ذہن سازی تھوڑی سی ہو جاتی ہے, لیکن کئی دفعہ ہوتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ او مائی گاڈ نہیں بتا دوں, مجھے نہیں پتا کہ کل مجھے وقت ملے گا کہ نہیں, میرے پاس زندگی کتنی ہے کتنی نہیں, مجھے اپنے اگلے لمحے کا نہیں پتا. آج جو چیز میں کہنا چاہتی ہوں میں کہہ دوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوگوں کے ساتھ کہ ان کو عقل شعور نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے پہلے ہم اپنے گھروں میں خیر سے قرآن خوانیاں کراتے ہیں, اور اس کے بعد جو مہندیوں پہ ہم حشر مچاتے ہیں, اور جو کچھ ہم لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے ہیں, پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمارے پاس تو پکڑ کوئی نہیں. الحمدللہ دیکھیں نا پھر بھی ترقی ہو رہی ہے. تو یمدہم فی طغیانہم ہے. غور کیجئے گا ضرور اس بات کو, اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم سب مل کے دعا کرتے. دیکھیں یہ آسان نہیں ہے چیزیں, کیونکہ ہم نے اپنے کلچر کو اتنا سٹرونگ کر لیا, ہم نے اپنے مذہب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اوپر ہم نے اپنے کلچر کو لے گئے ہیں. ہم نے اس کا دل نہیں توڑنا, ہم نے کلچر کا دل نہیں توڑنا. ہم اپنے اللہ کو منا ہی لیں گے آخر میں قیامت کے دن کہ اللہ میاں تو دیکھنا پھر کیا کرتے. یہی ہے نا بات, اور کیا بات ہے مجھے یہ بتائیے. اللہ اکبر. اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی خرید لی. فما ربحت تجارتہم, اور نہ فائدہ دے گی ان کو یہ تجارت جو انہوں نے خریدی ہے. خریدنا اور بیچنا تجارت ہوتا ہے نا. وما کانوا مہتدین, اور وہ ہدایت بھی نہیں پائیں گے, ہدایت نہیں ملے گی. اور یہ مسلمانوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے, یہ میرے اور آپ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اب دیکھیے آنیسٹلی اسپیکنگ کہ جب میں یہ کورس کر رہی تھی اور جب میں یہ سیکھ رہی تھی, پڑھ رہی تھی نا, ان میں سے ہر آیت کم از کم اب میں کہہ سکتی ہوں کہ زیادہ تر آیت, ہر آیت نہ بھی اگر میں بولوں, مجھے یہ لگ رہا تھا یہ میرے بارے میں ہے. میری جان نکل جاتی تھی پڑھتے ہوئے, اور اتنی وہ چیزیں ہمارے اندر ہیں. اور پھر دیکھیں پہلے تو ہمیں یہ احساس ہو کہ یہ چیز میرے اندر ہے تو تبھی ختم کریں گے نا. جب ہمیں احساس نہیں ہوگا تو ہم کیسے اس کو اپنے اندر سے نکال سکتے ہیں. پہلے ہمیں یہ ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ او مائی گاڈ یہ چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں, اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ درک میں ہوں گے, دوزخ کے آخری درجے میں ہوں گے. تو مجھے ان چیزوں سے باہر نکلنا ہے, تو مجھے کیا کرنا پڑے گا, کیونکہ اب تو میں انوالو ہوں نا. تو پھر میں کیسے باہر نکلوں. اہدنا الصراط المستقیم, اے میرے رب مجھے راستہ دکھا, اور نہ صرف راستہ دکھا, میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے وہاں تک لے جا, ان لوگوں کا راستہ جو تیرے کامیاب لوگ تھے. یا رب العالمین میرے میں اتنی طاقت نہیں ہے, مجھے اب سمجھ آئی ہے کہ آپ چاہتے کیا ہو میرے سے, تو مجھے ہدایت دیجئے اور مجھے ہاتھ پکڑ کے اس راستے پہ لے جائیے. عہد تو کیجئے, عہد بھی پکا عہد کیجئے نا, پھر دیکھیے کہ کیسی آسانی ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مثلہم, مثال ان لوگوں کی کمثل اللہ, جیسے مثال استوقد نارا, جیسے کہ جلائی آگ, فلما اضاءت ما حولہ, اور اس سے ہو گیا ماحول روشن. ذہب اللہ بنورہم, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا نور ہی لے گیا. اب دیکھیے کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ, یہ کون ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ یہ اسی طرح سے ہے کہ انہوں نے ایک چھوٹی سی چنگاری جلائی تھی. ابھی اسلام کا روشنی ایک چھوٹی سی تھی, اور وہ پھیلتے پھیلتے پورے مکہ میں پھیل گئی, پورے مدینہ میں پھیل گئی تھی.
تو جب روشنی ہوتی ہے وہ تھوڑا سا وہ نیکی کرتے ہیں، وہ تھوڑی سی نیکی کرتے ہیں، وہاں پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں اب یہ نہیں ہوتی، پھر وہ اندھیرا ہو جاتا ہے، پھر وہ وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ اس آیت کی ڈیٹیل میں آپ کو نیکسٹ پروگرام میں کروں گی، کیونکہ اتنی خوبصورت یہ آیات ہیں کہ ایک ایک آیت کو اگر جب ہم سمجھ لیں گے، ہمارے عمل میں ڈھل جائے گی، تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ ہدایت ہے کیا۔ اب دیکھیے کہ ہدایت والے لوگوں کی تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ ہے، پھر کافر کی بھی سمجھ آ گئی۔ 2 آیات ہیں صرف کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، جو انکار ہی کر دیتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ لیکن دیکھیے کہ جو مکہ کے لوگ تھے نا، جب اسلام آیا تھا، ہمیں یہ سمجھنے کے لیے کہ اسلام ہے کیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسلام کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا، اس سے پہلے آخر وہ لوگ کیا کر رہے تھے جس کی وجہ سے اسلام آیا، تو ہمیں کافی کانسیپٹ ہمارا کلیئر ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیں جو لوگ تھے نا، قریش کے لوگ تھے، جو مکہ کے لوگ تھے، وہ دین ابراہیمی پہ تھے، ایسا نہیں تھا کہ وہ کسی دین پہ نہیں تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ یہ ہوتا رہا کہ ان میں بدعات شامل ہو گئی، انہوں نے اس مذہب کو بدل دیا، وہ بدعتیں کرنا شروع ہو گئے۔ اسی لیے جو مکہ خانہ کعبہ کے اندر جو بت آئے تھے نا، وہ بھی اسی کی ایک نشانی تھی کہ ایک بت آیا تھا، اور بت کون تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں وہ لوگ جو نیک لوگ تھے نا اس زمانے کے، ان لوگوں کے، انہوں نے پہلے شروع میں کیا ہوا، ان کے دماغ میں یہ چیز آئی، شیطان نے ان کو ورگلایا کہ اس کی چھبی بنا لو۔ وہ کوئلے کے ساتھ تصویریں بنا لیتے تھے، وہ کوئلے کے ساتھ تصویریں بناتے تھے، اس کے آگے کھڑے ہو جاتے تھے، اب یہ تو مر گئے ہیں، اب ہم کیا کریں؟ تو یہ نیک لوگ تھے، کیونکہ وہ ان کو آج بھی یہ لفظ سننے کو آتا ہے نا، ہماری ان کے آگے اور ان کی رب کے آگے، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ تم اب مر گئے ہو تو تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہو، تو تم ہماری یہ درخواست اللہ کے سامنے پیش کر دو، ہم تو اتنے گناہ گار ہیں، ہمارا رب تو ہماری سنے گا نہیں، تو آپ وسیلہ بن جاؤ ہماری پیغام لے جانے کا۔ اور اسی طرح سے وہ جب وہ مٹ جاتی تھی، آہستہ آہستہ انہوں نے کیا کیا کہ مٹی کے لے کے بت بنانے شروع کر دیے کہ کم از کم یہ ساتھ ہی رہیں گے۔ اور ان میں سے ایک آدمی جو ہے، ایک قریشی بندہ تھا، وہ جب گیا اور انہوں نے وہ ایک بت لے کے آیا، اس نے مکہ کے لوگوں کو کہا، قریش کے لوگوں کو کہا کہ تم اس کو دیکھو، یہ جب میں وہاں پہ گیا تھا تو لوگ اس کے آگے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کر لے گا، کیونکہ یہ نیک بندہ تھا، یہ عزا جو تھا، عزا کے وہ بت لے کے آئے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کریں گے۔ ایک بت آیا تو پھر 360 بت آگے تھے دعائیں کرنے کے لیے۔ دیکھیں وسیلے جب ہم بناتے ہیں نا، ہمارا تو مذہب اتنا خوبصورت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار آپ پڑھیں گے، آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے اور میرے بندے کے بیچ میں کسی کو مت لانا۔ جب کہتے ہیں نا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اور جب بھی میرا بندہ تجھ سے میرے بارے میں پوچھے فَإِنِّي قریب، تو کہہ دو کہ میں اس کے قریب ہوں۔ اللہ تعالیٰ بیچ میں بھی کوئی لفظ نہیں لے کے آئے، فَإِنِّي قریب کہہ دیا، اور یہ بھی نہیں کہا اس کو کہو، یہ کوئی تمہید نہیں بانی کہ میں اس کے قریب ہوں۔ عجیب دعوت دائی زادان، کہ جب بھی میرا بندہ مجھ سے مانگتا ہے میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ پھر وہ کہتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، پر اس کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانے، یہ شرط ہے دعا قبول ہونے کی۔ اب ہم حکم نہیں مان رہے، ہم عمل نہیں کر رہے، ہم کچھ بھی نہیں کر رہے، اور ہم کہتے کہ نہیں ہمیں علم بڑا ہے، ہم نے پڑھ لیا، ہم نے جان لیا، علم لے لیا، لیکن عمل کوئی نہیں ہے، دعا کیسے قبول ہوگی آپ مجھے بتائیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتے ہیں، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ مسلسل رحمتیں کرتے ہیں، جو اس کو مانتا ہے اس پہ بھی کرم کرتے ہیں، جو اس پہ نہیں مانتا اس پہ بھی کرم کر رہے ہیں نا۔ ابھی اللہ تعالیٰ کا غضب جو ہے نا وہ ڈے آف ججمنٹ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں دیکھیں کس طرح سے کرم کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ اے بندے، تجھ پہ اگر کوئی مشکل آتی ہے نا تو تیرے اپنے عمل کا نتیجہ ہے، مجھے کیا پڑی ہے کہ میں تجھے تکلیف دوں۔ سوچنے کی بات ہے نا، ہمارے عمل ہمیں دیکھنے، اللہ نہ کرے آزمائش آ جائے تو وہ تو ہماری آزمائش جو آتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہمارے صبر دیکھتا ہے، مومن اور متقی لوگوں پہ۔ اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اس کی اور ڈیٹیل کریں گے، پھر انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں۔ خدا حافظ۔